दाढ़ियों को कटाया करो और मुंडवाया करो। मेरे आका ने फरमाया तुम्हारा बादशाह तुम्हें कहता होगा मेरा बादशाह अल्लाह मुझसे ये कहता है कि मूंछों को कटाया करो, दाढ़ियों को बढ़ाया करो। कितना उलट हो गया। अब मेरे आका इतना वजाहत के साथ क्या कर गए, मेहमान है, उन मेहमानों को कहा कि मेरा बादशाह और है, तुम्हारा बादशाह और है। तुम्हारा बादशाह दाढ़ी मुड़ने का कहता होगा, मेरा बादशाह दाढ़ी बढ़ाने का कहता है। तुम्हारा बादशाह मूंछें बड़ी बड़ी, मेरा बादशाह मूंछें छोटी करने का कहता है। आज हमने अपने बादशाह हुजूर की बात मानी है या उन रूम वालों की बात? देख लेना है। और फिर दुआ क्या करते हैं, खुदा रहमत अता फरमाए, हम हुजूर के गुलाम हैं। मैं तीसरी बात कहने लगा हूँ, बड़ी सख्त है, बड़ी भयानक है। उसने मुआशरे के अंदर इतना गंद फैला दिया है, आज इस गंद को साफ करना बड़ा मुश्किल हो गया। वो क्या? हुजूर फरमाते हैं कि अल्लाह ताला ने जिस तरह कुरान नाज़िल किया, 113 सहीफे और किताबें आसमान से नाज़िल की हैं, इसी तरह अल्लाह ताला खुद फरमाते हैं लिबास भी हमने नाज़िल किया। लिबास भी हमने क्या किया है? लिबास नाज़िल किया है। या बनी आदम कद अंज़लना अलैकुम लिबासा, हमने तुम पे लिबास नाज़िल किया आसमान से। जब आसमान से लिबास खुदा ने नाज़िल किया तो उसके और तौर तरीके भी तो नाज़िल किए हैं ना। वो तौर तरीके के हैं। लिबास का पहला तरीका ये है, लिबास तकब्बुर के लिए ना हो, बस सतर ढांकने के लिए, सतर ढांकने के लिए हो, सर्दी गर्मी से बचना मकसद हो, तकब्बुर करना मकसद ना हो। को तो फटेंगे कपड़े, मेरे तो देखो। फरमाया तकब्बुर का जो लिबास पहनेगा वो सीधा लिबास ही उसको जहन्नम में ले जाएगा, वो लिबास उसको जहन्नम में ले जाएगा। अब लिबास तकब्बुर का ना हो, पहली बात। दूसरी बात ये है, लिबास इतना बारीक ना हो, लिबास इतना पतला ना हो जिस लिबास के अंदर से शापर की तरह जिस्म नजर आए। ये जॉर्जेट का दुपट्टा होता है ना, तो उसके अंदर से जिस्म नजर आता है। लिबास आज हमारी मार्केट में ऐसा कपड़ा आ चुका है जिसके अंदर से जिस्म नजर आता है। लिबास होना ना होना बराबर है। लिबास ऐसा ना हो जिसके अंदर से जिस्म नजर आए। और तीसरी शर्त लिबास के लिए मेरे आका ने ये इरशाद फरमाया लिबास ऐसा चुस्त ना हो, जिस्म के साथ जुड़ा हुआ, जिस्म के साथ सिला हुआ और जिस्म के साथ चिपका हुआ, ना औरत का और ना मर्द का, जिससे जिस्म की बनावट नजर आए, जिस्म के आज़ा की सलवटें नजर आए और जिस्म के आज़ा की हैयत नजर आए। अगर हैयत नजर आए तब भी, अगर जिस्म नजर आए तब भी, इन दो लिबासों को हुजूर ने फरमाया ये लिबास पहनने वाले कजे हुए नहीं है, पहन कर नंगे। किसने कहा है? किसी आम इमाम मस्जिद ने नहीं कहा है, किसी आम मुफ्ती और मौलवी ने नहीं कहा है, दो जानों के सरदार ने फरमाया है अगर तंग लिबास औरत पहने, तंग लिबास मर्द पहने, तो ये लिबास पहन कर भी क्या है। और हमारे यहाँ ये चीज हो जाती है। हमारे तलबा, मैं अपने मदरसे में बड़ी इस पर सख्ती करता हूँ, सच्ची बात है, हमारे मदरसे में इस पर सख्ती है कि हम ये नहीं कहते कि उस तरह फेरा, तलबा में ये नहीं कहते कि उस तरह फेरा, लेकिन मजाल नहीं है हमारे मदरसे में ऐसा कोई तलब इल्म नजर आए जिसके बाल यहाँ से बड़े हो और यहाँ से छोटे। हम ये लानत नहीं खरीद सकते। हम उस बच्चे को 2-3 दफा वार्निंग देके अगर फिर भी ना समझे तो फिर हम फारिग करना बेहतर समझते हैं, बनिस्बत इसके कि वो बाल बने हुए हों जिन बालों पे हुजूर ने लानत फरमाई। और बच्चियों के लिए हमने अपनी घर वालों से ये बात कही हुई है कि बच्चियों के लिए ये शर्त होनी चाहिए। हमारे इदारे के साथ बच्चियों का भी सिलसिला है, दरासात का और इसकी क्लास भी है, और यहाँ आकर तबीयत बड़ी खुश हुई मुझे। हम सब ने जो बात इरशाद फरमाई है, दिल बाग बाग हुआ है, खुदा गवाह है। बच्चों ने भी बहुत अच्छा पढ़ा है, लेकिन बच्चियों ने तो कमाल ही किया, बच्चियों ने कमाल किया है। अल्लाह ताला उन बच्चियों के पढ़ने को नजर बद से भी महफूज फरमाए, नजर बद में लग जाए। ये इदारा मैं कहता हूँ स्टेज से तो ये बात कहने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए थी। अगर ये 3-4 बच्चियों का कलाम मजीद हमने सुना है तो हमें पता चल जाना चाहिए कि इन बच्चियों पे कितनी मेहनत हो रही है, कितनी मेहनत हो रही है। अल्लाह ताला पढ़ाने वालों को भी पढ़ने वालों को भी नजर बद से महफूज फरमा दे। लेकिन जो ये मामलात होते हैं कि हम मुतस्सर हुए बगैर नहीं रह सकते, पढ़ना पढ़ाना नसीबों के साथ होता है। इस पढ़ने पढ़ाने के अरसे में जितने लिबास ठीक हो गए, जितने बाल दाढ़ियां ठीक हो गई, अगर इस अरसे में
वो आदमी बिगड़ के चला गया। 98 में मेरे वालिद साहब फौत हुए और 98 से पहले हमने बारहा अपने वालिद साहब से ये जुमला सुना है, वो आज आपको सुनाता हूँ। हमारे वालिद साहब फरमाया करते थे, बाजार का बिगड़ा हुआ मस्जिद और मदरसे में ठीक हो जाता है, मस्जिद और मदरसे का बिगड़ा हुआ कहीं भी ठीक नहीं, मस्जिद और मदरसे का बिगड़ा हुआ कहीं भी ठीक होता नहीं है। यहाँ लिबास में कोई कोताही नहीं होनी चाहिए, ये मेरी दरख्वास्त है। यहाँ लिबास में औरतें ऐसे लिबास में ना आए जिस बुरके के ऊपर कढ़ाई की हुई हो, ऐसे लिबास में ना आए जिस बुरके के ऊपर ज़र्क बर्क हो। और बुरका किस लिए होता है, ये मैं अपने हजरत की बात सुनाता हूँ। हमारे हजरत फरमाते हैं बुरका छुपाने के लिए होता है या दिखाने के लिए होता है? बुरका तो छुपाने के लिए होता है। जो चीज छुपाने के लिए है उस पर कढ़ाइयाँ नहीं होती है, कढ़ाइयाँ उस पे होती है जो दिखाने की होती है, कढ़ाइयाँ उस पे होती है जो दिखाने की चीज होती है। छुपाने पर जब वो कढ़ाइयाँ नहीं होती, बुरके के ऊपर जब कढ़ाइयाँ शुरू हो जाए, इसका मतलब उसमें अट्रैक्शन पैदा करना है, उसमें अट्रैक्शन पैदा करना है। बुरकों पे कढ़ाइयाँ किसने की? और बुरका वो होता है जो इतना खुला खुला हो चादर की तरह, जिसमें अज़ा की बनावट नजर। जब बुरका भी कमीज बन जाए तो फिर बुरके का फायदा क्या है? जब बुरका भी कमीज बन गया तो बुरके का क्या फायदा है? बुरके में बाजू आगे तो फिर बुरके का क्या फायदा है? इसलिए दौरे तालिब इल्मी में अगर मदरसे की बच्चियों में ये मेहनत हो गई, इंशाअल्लाह सदका जारिया बनेगा, इंशाअल्लाह सदका जारिया बनेगा। और फिर एक बात और कहता हूँ, हमारे बच्चों में इस लिबास पर तवज्जो होनी चाहिए। और बच्चे आते हैं हिफज वाले, हिफज होता है, महसूस नहीं होने देते, महसूस नहीं होने देते। और उस्ताद ये समझ रहा होता है दाढ़ी आई नहीं है, असल में आई होती है, आने देते नहीं, आई होती है आने देते, आने नहीं देते। मुझे आप बताएं, हिफज करना मुस्ताहब है और दाढ़ी रखना वाजिब है। जिस वक्त उस वाजिब में कोताही होगी, इस वाजिब में कोताही होगी, खुदा वो हिफज नसीब कर देगा, खुदा वो कुरान नसीब कर देगा। वक्ती अफसा कभी होगा तो याद रहेगा, लेकिन नसीब नहीं होगा, नसीब नहीं होगा। इसलिए ये मेरी दरख्वास्त, हक बनता है या नहीं बनता कि बच्चों पे दाढ़ी पे तवज्जो होनी चाहिए, बच्चों के बालों पे तवज्जो होनी चाहिए, बच्चों के लिबास पे और सलवार टखनों से ठीक है या नहीं है इस पे तवज्जो होनी चाहिए। और बच्चियों के लिए खास तौर पर लिबास पे तवज्जो होनी चाहिए, बुरके पे तवज्जो होनी चाहिए और क्या वो कपड़ों पे तवज्जो होनी चाहिए। न कपड़ा बारीक हो और न कपड़ा जो है वो तंग हो और न ऐसे लिबास हो जिनमें बेहयाई फैलती हो। अल्लाह रब्बुल जलाल ने अगर हम इस बात की मेहनत करेंगे, खुदा की कसम हम कुरान के लफ्ज़ों के भी मुहाफ़िज़ हैं, कुरान के मानों के भी मुहाफ़िज़। अगर इस पे मेहनत नहीं होगी तो एक वाक़या और सुना के बात को ख़त्म करता हूँ। तक़ाबुल अदियान की एक किताब आजकल चलती है, हज़रत मौलाना मुफ्ती उबैदुल्लाह साहब, शायद यहाँ भी हज़रत की सरपरस्ती है, जामिया अशरफिया लाहौर की बड़ी हस्ती हैं। हज़रत मौलाना मुफ्ती उबैदुल्लाह साहब की मस्जिद के नमाजी थे, उनकी अहलिया फौत, बीवी फौत हुई। उसने हजरत से, उस साथी ने हजरत से कहा, हजरत जनाजा आप पढ़ाएंगे। जनाजा भी जामिया अशरफिया में होना था, जनाजा जामिया अशरफिया में आया, हजरत ने जनाजा पढ़ाया। जनाजा पढ़ाने के बाद जिस तरह लोग मिलते हैं, ताज़ियत करते हैं, तसल्ली देते हैं, हजरत ने खुद जो औरत फौत हुई थी उसके शोहर को, अपने उस मुरीद को तसल्ली देनी चाहिए कि आप सब्र करें, अल्लाह ताला आपको, अल्लाह ताला सब्र अता फरमाए, अजर अता फरमाए। इतना कहने की देर थी तो कहते हैं उसकी आंखों से आंसू जारी, उसकी आंखों से आंसू टप टप। वजह क्या होती है? इसकी वजह ये है, जब भी अल्लाह वालों से जिस वक्त आदमी मिलता है ना, तो दिल में खुदा ताला रिक़त पैदा फरमाते हैं, रिक़त आती है, एकदम आंसू जारी हुए। हजरत ने समझा सदमे से रो रहा है, हजरत ने समझा सदमे से रो रहा है। सदमा तो होता है, छोटे छोटे बच्चे रह जाए, बीवी फौत हो जाए, सदमा है, सदमे से रो रहा है। हजरत ने फिर तसल्ली के जुमले कहे, ये आदमी समझ गया। इस आदमी ने आगे से कहा, हजरत आप समझ रहे होंगे कि मैं इस सदमे से रो रहा हूँ जो बीवी की वफात से मुझे मिला है, जरूर सदमा है, लेकिन ये वाले आंसू इस सदमे के नहीं, ये आंसू इस सदमे के नहीं। हजरत हैरान हुए, खुदा क्या कहते हैं? तो हजरत इस सदमे के ऊपर एक सदमा और ज्यादा मिला है, इस सदमे पे एक सदमा और सख्त लगा है। कहा वो क्या सदमा है? कहा हजरत जब मैं अहलिया का जनाजा लेकर घर से निकला, हम जनाजा तैयार करके घर से निकले तो मेरा बेटा जो बालिग हो गया, बड़ा बेटा है, वो मेरा जवान बेटा मुझसे पूछने लगा, अब्बू अम्मी की चिता को कब जलाएंगे? लाहौर का मुसलमान है, बेटा गैरों की तहजीब से इतना मुतस्सर है या टीवी के तहजीब से इतना इतना वो दादा हो चुका है,
اس کو یہ نہیں پتا کہ مسلمانوں کی تہذیب میت کے ساتھ کیا کرنا ہوتی ہے اور ہندوؤں کی تہذیب کیا ہوتی ہے. جس وقت اس نے یہ جملہ کہا، والد تو پھر والد ہے نا، اللہ والوں سے تعلق ہے، اب بچوں کی فکر نہ ہو سکی تو اس نے یہ جملہ بولا، کہا حضرت مجھے بیوی کی وفات سے زیادہ صدمہ اس بات کا لگا ہے کہ میرا بیٹا، جملہ وہ بول رہا ہے جو ہندو والا ہے، ابو امی کی چتا کو کب جلائیں گے؟ فرمایا میرا تو یہ صدمہ، بیوی کا صدمہ بھول گیا. یہی حضرت مولانا مفتی عبید اللہ صاحب ایک دوسرا واقعہ سناتے ہیں. فرمایا لاہور میں ایک نکاح ہوا، اس نکاح میں خطبہ ہو گیا، نکاح ہو گیا، وہیں سے رخصتی ہونی تھی، رخصتی ہو گئی، کھانا ہو گیا، لوگ جانے لگے. تو جس کی بیٹی تھی اس کے چھوٹے چھوٹے باقی رشتہ دار ارد گرد ہوئے جس آدمی کی بیٹی تھی، تو کہنے لگی، بچیاں کہنے لگی یا بچے کہنے لگے ابو شادی کب ہوگا، شادی کب ہوگی؟ ابو نے کہا شادی ہو گئی ہے. کہا نہیں ہوئی ہے، شادی کب ہوگی؟ اب یہ بچے نہ سمجھ، بچے پوچھیں شادی کب ہوگی؟ کہا ہو گئی ہے شادی. کہا نہیں ہوئی ہے. ابو نے کہا نکاح ہو گیا ہے، نکاح شادی ہے، رخصتی ہو گئی ہے، اس کے بعد کھانا ہو گیا ہے، یہی چیزیں ہوتی ہیں، شادی ہو گئی ہے. آگے سے ان ٹی وی دیکھنے والوں بچوں نے آگے سے جو سوال کیا، ابھی پھیرے تو لگے نہیں ہیں، ابھی پھیرے تو لگے نہیں ہیں. اگر آپ سمجھدار ہیں تو آپ سمجھیں گے کہ پھیرے مسلمان نہیں لگاتے، کون لگاتے؟ ہندو. ہندوؤں کے یہ پھیرے اور ہندوؤں کا چتا جلانا ٹی وی پہ اتنا عام ہوا، فلموں میں اتنا عام ہوا کہ مسلمانوں کو اپنے علماء سے پوچھ کر اور اپنے مدارس سے اس تہذیب کو سیکھ کر اس طرف جانے کی بجائے اس طرف ذہن گئے ہندوؤں کی طرف. اور اسلام آباد کے ایک آدمی نے تو حج ہی کر دی ہے، بس اس پہ بات ختم کریں. اسلام آباد کے ایک آدمی نے اپنی کارگزاری سنا کے حج کی ہے، آج کے جس آپ کی قریب ہے، کہنے لگا میرے ساتھ کی کرسی پہ ایک آدمی ہمارے ساتھ سروس کرتا تھا، تو ہمارے اور اس کے درمیان ایک 2 سال کا فرق تھا، ایک 2 سال کا گیپ تھا. ساتھ کی کرسی پہ اس کی سروس تھی. تو 2 سال پہلے ریٹائر ہو گیا، چلا گیا گھر، ہمارا دوست تھا. تو سال گزرا تو مجھے فون آیا دفتر میں کہ آپ کا وہ دوست فوت ہو گیا. میں نے چھٹی کی درخواست لکھی اور میں چلا گیا کہ اس کا چلو غسل دفن میں شریک ہوں گا جنازے میں. تو میرا بھائی تھا، دوست تھا، میں چلا گیا. اس کے 2 بیٹے تھے، 2 بیٹیاں تھیں، ایک بیوہ تھی. کہا میں اس کے گھر میں اسلام آباد میں پہنچا تو میں نے دیکھا باہر لان پہ جو گھاس کا لان تھا، اس لان میں دونوں بچے اور دونوں بچیاں اپنی والدہ سمیت یہ 5 بیٹھے ہوئے تھے لان میں. میں نے جا کر پوچھا کہ ابو کی میت کہاں ہے؟ کہا اس کمرے میں غسل دے رہے. یہ بھی آپ اندازہ کر لیں کہ بیٹے باہر بیٹھے ہوئے اندر غسل ہو رہا ہے. اتنا بھی نہیں ہے پاس ہی چلے جائیں، اتنا بھی نہیں ہوا پاس چلے جائیں، باہر بیٹھے ہوئے اندر غسل ہو رہا ہے. غسل کون دے رہا ہے؟ 2 مزدور لائے ہیں جن کو مزدوری پہ پیسہ دینے طے کیا اور وہ غسل دے رہے ہیں. لیکن یہ بھی اتنا المیہ نہیں ہے. اگلی بات جو سنا رہے ہیں وہ کارگزاری وہ المیہ ہے. انہوں نے کہا میں گیا، دروازے میں شیشہ تھا، میں نے سوچا میں بھی غسل میں شریک ہو جاتا ہوں، میرا بھائی تھا. پرانے لوگ ایسے ہی کرتے ہیں، نئے لوگوں کے لیے مسئلہ ہوتا ہے، پرانے ایسے ہی کرتے ہیں. تو پرانے جا کر دیکھا، دروازے کے بیچ میں سے دیکھا تو میں چیخ نکل گئی. کہتا ہے میری چیخ نکل گئی. میں نے دیکھا ننگی میت اس آدمی کی، نہ تختہ ہے، نہ پھٹا ہے، نہ چرپائی ہے، نیچے زمین پہ پڑی ہوئی ہے. مسلمان کی میت نیچے زمین پہ پڑی ہوئی ہے. اور غسل 2 آدمی اس طرح دے رہے ہیں کہ ایک آدمی دور سے کھڑا ہو کر پریشر کے ٹیپ کے ساتھ پانی مار رہا ہے، گاڑیوں کو جیسے سروس کی جاتی ہے، دور سے پانی پریشر کے ساتھ بیٹھ کے پریشر کے ساتھ پانی مار رہا ہے. اور دوسرا آدمی اس کے پشت پہ صابن مل کے ویپر کے ساتھ اس کے اوپر سے ویپر کے ساتھ جتنا بھی ویپر ہوگا اس ویپر کے ساتھ اس میت کو غسل دیا جا رہا ہے اور پریشر کے پیپ کے ساتھ غسل دیا جا رہا ہے. کہا میری چیخ نکلی. میں نے دروازے کو دونوں ہاتھوں سے تھپڑ مارے. میں نے کہا روک دو، روک دو، تم نے کیا اشر کر دیا، تمہیں اتنی حیا نہیں ہے، اتنا سلیقہ نہیں ہے. غسل باہر آیا اور باہر آ کر سب سے پہلے میں نے اپنے بھتیجوں کو ڈانٹا. تمہیں شرم نہیں آتی؟ تمہارے والد نے تم پہ اتنا خرچہ کیا، پڑھایا لکھایا، یہ اس کے لیے اس لیے یہ پڑھایا تھا. ان بچوں کو بات سمجھ نہ آئی. میں ان کو لایا، میں نے کہا اس طرح غسل ہوتا ہے جو تمہارے باپ کا اشر کر دیا ہے، تم نے دیکھا نہیں؟ یہ ہوتا ہے. مجال ہے آگے کوئی اثر ہوا، آگے جو جملہ ہے وہ جملہ سننے کا. اس آگے بیٹے نے جو جواب دیا، میت کے بیٹے نے، اس نے کہا انکل ریلیکس ہو کر بات کریں.
غصہ کرنے کی ضرورت، ریلیکس۔ ہمارے والد نے ہمیں جو پڑھایا ہے آج بھی سن لے نہ سنا دے تو آپ کہنے لائق۔ ہمارے والد نے ہمیں جو پڑھایا ہے ساری زندگی ہم آج بھی نہ سنا دیں تو آپ کہنے لائق ہیں۔ ہمیں ساری زندگی میں والد نے ایک دن بھی میت کو غصہ دینے کا طریقہ نہیں بتایا اور نہ کسی طریقہ بتانے والے کے پاس بٹھایا ہے۔ اب اس آدمی کو ہوش ٹھکانے آئے، یہ آدمی کہتا ہے میں اس کے بعد یہ ہوا کہ میں آیا اور آ کر سب سے پہلے یہ کام کیا، اس کی تدفین غسل جنازہ ہو گیا۔ اگلے دن میں نے 4 مہینے کی چھٹی لی، اگلے دن میں نے 4 مہینے کی چھٹی لی، میری بنتی تھی 4 مہینے جماعت کے ساتھ لگا کے آیا خود، اور پھر واپس آ کر اپنے بیٹے کو میٹرک کے بعد میں نے مدرسے میں داخل کیا، اور مدرسے میں داخل کرنے والے دن میں نے ایک ہی بات اپنے بیٹے سے کہی، بیٹا 8 سال پڑھنے کے بعد مجھے تیری اور کوئی ضرورت نہیں ہے، 8 سال مدرسے میں پڑھ کے مہربانی کرنا، جب میں مر جاؤں تو غسل اپنے ہاتھوں سے دے دینا، جب میں مر جاؤں تو غسل اپنے ہاتھوں سے دے دینا۔ مجھے آپ بتائیں ہماری نسل جس طرف جا رہی ہے کل اپنے ہاتھوں سے ہمیں غسل دے سکے گی؟ ہمیں اپنے ہاتھوں سے، اللہ معاف کرے ایسے بھی بچے موجود ہوتے ہیں کہ جنازہ لوگ پڑھ رہے ہوتے ہیں اور وہ مووی بنا رہے ہوتے ہیں، وہ کیمرے سے تصویر بنا رہے ہوتے ہیں۔ اللہ ہماری حفاظت فرمائے۔ ان مدرسوں کی آج ضرورت ہے یا نہیں، آپ سارے بتائیں۔ ان مدارس کی ضرورت ہے، یہ مدارس قرآن مجید کے محافظ ہیں، ان کے مطالب کے محافظ ہیں، ان کے علوم کے محافظ ہیں۔ اللہ رب الجلال پھر دعا کرتا ہوں حضرت کی صحت میں، اس علم میں، عمر میں اللہ برکت عطا فرمائے، اس مسجد کو، اس مدرسے کو، اور خصوصاً میں ذرا اپنا حصہ ڈال جاؤں، اوپر کی چھت کا ذکر ہوا ہے، شروع ہے کام ہو گیا، جو کام لگا ہوا ہے اس کام میں آج ہم جو ہے وہ اس کا صرف آپ سے اتنا ارادہ لیتے ہیں تاکہ میرا بھی حصہ پڑ جائے، اور پھر جس وقت کی تکمیل ہوگی ہم انشاءاللہ پھر ایک دفعہ جمع ہوں گے۔ یہ جو اوپر کا کام رہ گیا یہ سارے حضرات حضرت سے پوچھ کر جو جو ضروریات ہیں، جو جو ضروریات ہیں، جس قسم کی ضروریات ہیں، جو جو یہ کہتا ہے کہ اس پروگرام کے بعد جس وقت فرصت ملے گی، عصر میں، مغرب میں، رات کے وقت آ کر پوچھیں گے، اور خود ہو سکا تو خود، اپنے کسی دوست سے بات ہو سکی تو ٹیلی فون پہ یا بالمشافہ کسی سے بات کر کے ان تمام ضروریات کے لیے کوشش کریں گے۔ جو کوشش کریں گے ذرا ہاتھ کھڑا کریں گے، ذرا ہاتھ کھڑا کریں گے، یہ محلے والے خاص طور پر یہ کام ہے اور اس کام کو تکمیل تک پہنچنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ میرا اور آپ کا حامی و ناصر ہو۔ آخر دعوانا